ਅਲਿਫ ਅਲਾ ਚੰਬੇ ਦੀ ਬੂਟੀ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ मन विच लाई हो। सुल्तान अल फ़कर हज़रत सखी सुल्तान बाहू के 340वें सालाना उर्स की तकरीबात इख्तिताम पजीर हो गई। मज़ीद जानते हैं वहाँ पर मौजूद हमारे नुमाइंदे हिजाज़ अली भट्ट से। जी हिजाज़ अली भट्ट, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका मेज़बान हिजाज़ अली भट्ट स्टार न्यूज़ में आपको दरबार हज़रत सुल्तान बाहू से खुश आमदीद कहता है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ दरबार हज़रत सुल्तान बाहू पे। 340वां उर्स यहाँ पर सुल्तान और आरफीन हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह का जो है वो मनाया जा रहा है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो इंतज़ामी कमेटी बनाई गई, उनके इधर जो इंतज़ामात संभालते हैं आमिर साहब मेरे साथ वो मौजूद हैं। उनसे इन सारे इंतज़ामात के बारे में तफसीली गुफ्तगू करते हैं। खुश आमदीद सर प्रोग्राम में। थैंक यू वेरी मच। आमिर साहब, बहुत ही कठिन होता है इंतज़ामात को, इतना हजूम पूरी दुनिया से जो यहाँ पर मुरीदैन हैं वो हाज़िरी देते हैं, तो कैसे आप मैनेज कर लेते हैं इतना सारा इंतज़ाम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। किसी इंसान में ये ताकत नहीं होती कि वो एक चावल का दाना भी जो है वो उठा सके, जब तक मुशीयत ईज़दी जो है वो उसमें शामिल ना हो और अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल ना हो। साहिब मज़ार जो होते हैं, साहिब दरबार जो होते हैं, इनके अपना तसर्रुफ़ होता है, इनकी अपनी ताकत होती है, इनकी अपनी जो है ना कंट्रोल होता है, इनका अपनी ग्रिप होती है अपने मामलात पे, अपने इंतज़ामात पे, अपनी हर चीज़ पे। तो साहिब मज़ार की ताकत के बग़ैर कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता। ये जितने भी मज़ारात पे जाने वाले या औलिया कराम पे यकीन रखने वाले लोग हैं, उनको इस चीज़ का पता है कि औलिया कराम की मर्ज़ी के बग़ैर आप किसी के घर में बग़ैर इजाज़त के दाखिल नहीं हो सकते। तो ये जो दरबार होते हैं ये औलिया कराम का घर होते हैं, और उनके घर में जो है वो उनकी मर्ज़ी और उनकी इजाज़त के बग़ैर कोई बंदा आ नहीं सकता। और वहाँ पे जो इंतज़ामात होते हैं वो भी उनकी ताकत, और वो ख़ुद ताकत अता फ़रमाते हैं, वो ख़ुद जो है वो आपको मोटिवेशन देते हैं, वो ख़ुद आपके ज़हन में, आपके दिल में अगर आप उसके बारे में सोचें कि मैंने इस चीज़ को बेहतर कैसे करना है, या मैंने मामलात को कैसे चलाना है, या मैंने कोई उर्स है मैंने उसको कैसे लेके चलना है, इस क्राउड को, लोगों को मैनेज कैसे करना है, वो ख़ुद जो है वो अता फ़रमाते हैं, आइडियाज़ देते हैं, जो रहनुमाई फरमाते हैं, वो ख़ुद मेहरबानी फरमाते हैं। तो ये सारी की सारी रेवोल्यूशन आप इसको कह लें, इंट्यूशन कह लें, आप इसको अलका कह लें, आप उसको इशारा कह लें, आप उसको कुछ भी कह लें। आमिर साहब, पार्किंग बहुत बड़ी है, उसके बाद बाहर जो जूते इकट्ठे किए जाते हैं, स्टाफ भी है, वो जो बग़ैर पैसों के हो रहा है सारा काम, कोई फ़ीस नहीं है, तो ये सारा पैसा इंतज़ामात कहाँ से आता है? बड़ा अच्छा सवाल किया आपने, और हमारा जो है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग फर्म बिलीव है इस बात पे कि दरबार हज़रत सुल्तान बाहू या कोई भी दरबार हो, औलिया कराम का एक मकसद रहा है, वो रहा है मखलूक खुदा की खिदमत करना, और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में इस चीज़ को एक वाज़िह नमूना बनाया है, हमें रोल मॉडल दिए हैं, और उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में किया भी यही है, इंसानियत की खिदमत की है। इंसानियत की खिदमत, अगर उनके पास आधी रात को भी कोई मेहमान आ गया उनकी ज़ाहिरी हयात में, अगर उनके पास आधी रात को भी कोई मेहमान आ गया तो उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि नहीं मेरे पास कुछ खाने को नहीं है, या मैं तुम्हें नहीं दे सकता, रात है, दिन है, सर्दी है, गर्मी है, धूप है, छाँव, उन्होंने हर आने वाले को वेलकम किया है, और हर आने वाले को अपनी बसात से, अपनी ताकत से बढ़ के जो है वो उसकी खिदमत की है। मौलाए कायनात जो हैं उनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने अपने आप को 70 दफ़ा जो है वो बेचा है, सिर्फ़ अपने मेहमानों के लिए, लोगों की खिदमत करने के लिए ख़ुद को 70 बार बेचा है। ये हमारे औलिया कराम की, हमारे बुज़ुर्गों की, हमारे जो बड़े रोल मॉडल हमें देखे गए हैं, एग्जाम्पल्स देखे गए हैं, औलिया कराम ने भी ऐसे ही किया है। तो हम लोग भी यही करते हैं। दरबार हज़रत सुल्तान बाहू की जो इनकम है वो दरबार हज़रत सुल्तान बाहू पे ख़र्च होती है। यहाँ पे माहाना जो हमारे एक्सपेंसेस हैं वो अराउंड कोई 4 से 5 मिलियन के करीब हैं, 40 से 50 लाख रुपए। वो दरबार शरीफ की अपनी इनकम, जो लोग, मुझे नहीं पता कि वो कौन लोग हैं जो देखे जाते हैं, मैं नहीं जानता उनको, मैं उनमें से चंद एक को जानता हूँ शायद, लेकिन ये लाखों करोड़ों रुपए के जो अखराजात हैं सालाना, ये दरबार हज़रत सुल्तान बाहू के जब हम ख़जाने खोलते हैं, जब हम उनके गले खोलते हैं, उसमें से कैश काउंटिंग होती है, ये बात मेरे ऊपर गुजरती है
تو مجھے پتہ ہے اس بات کا، میں ہر مہینے یہ کرتا ہوں تو مجھے پتہ ہے اس بات کا۔ یہ جو انکم ہے وہ خالصتاً دربار پر ہی لگائی جاتی ہے یا کہیں اور بھی یہ ڈیوائیڈ ہوتی؟ جی میں وہی آپ کو ایکسپلین کر رہا ہوں۔ دربار حضرت سلطان بہو کی انکم، جتنی ہمیں انکم ہوتی ہے، ضرورت ہوتی ہے، جتنی ہمارے ماہانہ اخراجات ہوتے ہیں، وہ جب ہم کاؤنٹنگ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ اتنے ہی ہیں جتنے ہمارے اخراجات ہیں۔ ہم کسی مہینے کنسٹرکشن کوئی کرنی ہے، کوئی چیز بڑھانی ہے، کوئی نئی خریدنی ہے، جنریٹر خریدنا ہے، یا ہم نے باہر کوئی اور بندوبست کرنا ہے، تو وہ ہمیں اس مہینے وہ پیسے زیادہ مل جاتے ہیں، نہیں ہوتے تو وہ اگلے مہینے مل جاتے ہیں۔ جتنی ہمارے ایکسپنسز ہیں دربار حضرت سلطان بہو کے، وہ سارے کے سارے دربار شریف کی اپنی جو لوگ، جو اللہ تعالیٰ کی مخلوق جو دے کے جاتی ہے، وہ اللہ کی مخلوق پہ ہی خرچ کیا جاتا ہے۔ وہ کسی کے گھر نہیں جاتے، کوئی اس کو لے کے نہیں جا سکتا، بیکاز یہاں پہ ہمارا بڑا اسٹرانگ قسم کا جو ہے وہ سیکورٹی سسٹم ہے، بڑا ہی اسٹرانگ قسم کا۔ میں چیلنج کر کے کہتا ہوں کہ دربار حضرت سلطان بہو کی انکم کو کوئی بندہ چیلنج کر کے یہ کہے کہ یہ کہیں اور خرچ ہو رہی ہے تو میں اس کا ذمہ دار ہوں۔ یہ خالصتاً دربار حضرت سلطان بہو پہ خرچ ہو رہی ہے۔ پاکستان کی سب سے بہترین برانڈ کی جو گروسری ہے، جو دالیں ہیں، جو سپیسیز ہیں، مطلب چلی پاؤڈر ہے، ٹرمرک، ہلدی ہے، دھنیا ہے، یہ بہترین چیزیں ہم خریدتے ہیں۔ مہنگی، سب سے مہنگی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہم بائی کرتے ہیں، اور ہمیں خریدنے میں کوئی رکاوٹ، کوئی پریشانی، کوئی مشکل نہیں ہوتی کہ یہ پیسے کہاں سے آئیں گے۔ چاول ہوتے ہیں، دال ہوتی ہے، آٹا، گندم جو ہے وہ ہر مہینے ہماری لاکھوں روپے کی صرف گندم ہوتی ہے، صرف گندم ہی گندم، اور گندم کی چکی ہم نے اپنے پاس لگائی ہوئی ہے، 2 چکی ہیں ہماری، وہ ہماری خود پسائی ہوتی ہے۔ یہ جو آپ نے پارکنگ کے سٹاف کی اور جوتوں والی جگہ کی بات کی ہے، آپ پاکستان کے کسی بھی مزار پہ، جتنے بھی اوقاف کے اندر مزارات ہیں، ہر جگہ پہ باہر مین گیٹ سے شروع ہو جائیں گے، بلکہ پارکنگ سے سٹارٹ ہو جائیں گے، پیسے دو، پیسے دو، پیسے دو۔ بندہ وہاں پہ دعا کرے یا ان لوگوں کے منہ بھرے، ہم نے یہاں پہ ایسا کوئی سسٹم نہیں رکھا ہوا۔ پارکنگ میں فری گاڑی کھڑی کریں، بہترین پارکنگ، صفائی ڈیلی ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ آگے آ جائیں جوتوں والی جگہ پہ، وہاں پہ آپ جوتے جمع کروائیں، آپ سے کوئی پیسے نہیں لیتے، پارکنگ میں کوئی پیسے نہیں لیتے۔ آگے آ جائیں، کوئی مانگنے والا، کوئی بھکاری، کوئی آپ کو نہیں ملے گا، بیکاز ہم ہر بندے کو کہتے ہیں کہ یہاں بیٹھ کے کھانا کھاؤ، لنگر کرو، 1 بندے ہو، 100 بندہ ہے، 10 بندہ ہے، آپ رات کے 12 بجے 1000 بندہ لے آئیں، آپ کو لنگر ملے گا، آپ جس ٹائم پہ لیں۔ اب ان کے سارے ایکسپنسز جو ہیں، یہ سیلریز جو ہوتی ہیں، یہ ہمارے 100 کے قریب سٹاف ہے۔ ضلعی انتظامیہ تو سیکورٹی کے معاملات کو بھی دیکھتی ہے، وہ بھی سٹاف دیتی ہے، مگر یہ چونکہ نظام بہت بڑا ہے، جی کتنے مزید رضاکار جو ہیں آپ کے جو ہیں وہ اندر دربار میں کام کر رہے ہیں سیکورٹی پر اور دیگر معاملات پر، اور ان کی تنخواہیں وغیرہ ہیں یا وہ رضاکارانہ کام کر رہے ہیں؟ ہمارا تقریباً 100 کے قریب جو ہے وہ سٹاف ہے جو پرماننٹ سیلری پہ ہے۔ ان کی یومیہ کے حساب سے ان کی جو سیلری مہینے کی بنتی ہے، وہ ہم ان کو فکس سیلری دیتے ہیں کہ بھئی یہ آپ کی سیلری مہینے بعد جتنے بھی دن انہوں نے وہ کام کیا، کیونکہ یومیہ جب ہماری یہ کمیٹی کانسٹیٹیوٹ ہوئی تھی تو اس میں یہ چیز طے ہوئی تھی کہ یہ جتنے بھی آپ نے سٹاف رکھنے، یہ پرماننٹ نہیں ہوں گا، رادر یہ ڈیلی ویجز پہ کام کر رہے ہوں گے۔ تو یہ سارے لوگ ڈیلی ویجز پہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کو مہینے کے اینڈ پہ جو ہے وہ جب ہمارے بل جنریٹ ہوتے ہیں تو اس میں ان کی سیلری جو ہے وہ سب کو دی جاتی ہے۔ گفتگو سنی آپ نے عامر صاحب کی، ان کا کہنا ہے کہ یہ جتنی بھی انکم دربار شریف کی ہے یہ دربار شریف کے پر ہی خرچ کیا جاتا ہے، اس کے علاوہ جو باہر پارکنگ ہے، اندر کے انتظامات ہیں، کسی قسم کی پرچی نہیں ہے، فری پارکنگ ہے، جوتوں کے جو وہ جمع کرنے والا سٹاف ہے وہ بھی کسی قسم کے پیسے نہیں لیتا۔ اس کے علاوہ اعلیٰ سے اعلیٰ جو غذائی جناس ہیں وہ خریدی جاتی ہیں، ان کو خود منیٹر کیا جاتا ہے، سیکورٹی سسٹم کو منیٹر کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو یہاں پر پیسہ اکٹھا ہوتا ہے، جو نذرانے مریدین دے کے جاتے ہیں، ان کا بڑا سخت ان کے پاس جو انتظام ہے اور اس کا ایک پورا نظام سسٹم ہے، کوئی بھی چاہے آ کر اسے چیلنج کر سکتا ہے، چیک کر سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ معاملہ سنبھالنے والی جو ہے یہاں پر وہ اوپر والی ذات ہے یا باہو صاحب جو ہیں وہ خود سنبھالتے ہیں۔ کرم کی نظر ہے تو یہ نظام چل رہا ہے۔ جی بالکل۔